अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का 11 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह के बारे में। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह की पैदाइश 60 पर 1 हिजरी में हुई। आप आला रहमतुल्लाह की माँ उम्मे आसिम हज़रत फ़ारूक़ आज़म रदियल्लाहु अन्हु की पोती थी। उस रिश्ते की तारीख़ ये है कि एक मर्तबा हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने अपने ज़माने खिलाफत में ये ऐलान करवाया कि कोई दूध में पानी ना मिलाए। उसी ज़माने में एक रात गश्त पर थे कि एक घर से आवाज़ आई, बेटी सुबह हो रही है, दूध में पानी मिला दे। बेटी ने जवाब दिया कि अम्मा, आपको मालूम नहीं है कि अमीरुल मोमिनीन ने इससे मना फरमाया है। माँ ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन इस वक्त कहाँ हैं, उनको क्या ख़बर। बेटी ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन को ख़बर नहीं हो तो क्या हुआ, खुदा तो देख रहा है। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने उस घर को नज़र में रख लिया और अपने बेटे आसिम से कहा कि तुम उस लड़की से शादी कर लो। मुझे उम्मीद है कि इससे ऐसा जवान मर्द पैदा होगा जो सारे अरब पर हुकूमत करेगा। आसिम ने उससे निकाह कर लिया। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु की पेशिन गोई के मुताबिक उस ख़ानदान में उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह पैदा हुए, जिन्होंने खिलाफत राशिदा के तर्ज पर हुकूमत की, यहाँ तक कि उन्हें उमर सानी को तो दूसरे उमर कहा जाने लगा। दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में, उंगलियों की निशानात के बारे में, फिंगर प्रिंट्स होती हैं हमारे, उसके बारे में। अल्लाह ताला ने हर इंसान की उंगलियों के निशान दूसरे से अलग बनाए हैं। अगर हम हज़ारों और लाखों लोगों के निशान को मिलाएं तो हम ये देखकर हैरत में पड़ जाएं कि हर एक का निशान दूसरे से बिल्कुल अलग है। 2 लोग भी ऐसे नहीं मिलेंगे जिनकी उंगलियों के निशान बिल्कुल एक जैसे हो। अब ज़रा गौर करें कि वो अल्लाह कितनी कुदरत वाला है, जिसने हर एक की शक्ल और सूरत के साथ साथ उंगलियों के निशान तक अलग अलग बनाए हैं। तीसरी बात एक फ़र्ज़ के बारे में, मुज़दलिफ़ा में वक़ूफ़ करना। मुज़दलिफ़ा का तो हज के टाइम पर अराफत के दिन आते आए बाद अराफत से मुज़दलिफ़ा भी मैदान होता है उसके बारे में। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब तुम लोग अराफात में वक़ूफ़ करने के बाद वापस आने लगो तो मुज़दलिफ़ा में मशारे हरम नामी जगह के पास अल्लाह का ज़िक्र करो। सूरह बकरा में 109 पर 8वां आयत में है बात ये। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो यौमुन नहर की सुबह सादिक से सूरज निकलने के दरमियान में मुज़दलिफ़ा में वक़ूफ़ करना लाजिम है। उसको छोड़ देने से दम लाजिम हो जाता है। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में, ज़मज़म पीने की दुआ। हज़रत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हु जब ज़मज़म पीते तो ये दुआ फरमाते, अल्लाहुम्मा अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न वसीअन व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दाइन।
اس کا ترجمہ آپ کو، اے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم، خوشادہ روزی اور ہر بیماری سے شفا کا سوال کرتا ہوں۔ مستدراک 1739 کے ریفرنس میں سے۔ پانچویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، حج اور عمرہ کرنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک عمرہ دوسرے عمرے تک کے سارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، اور حج مقبول کا بدلہ صرف اور صرف جنت ہے۔ صحیح بخاری حدیث 1773 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ چھویں بات، ایک گناہ کے بارے میں، دکھلاوے سے بچو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، اور جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ خیرات کیا اس نے بھی شرک کیا۔ مسند احمد 17140 شداد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ ساتویں بات، دنیا کے بارے میں، کون سی چیز دنیا کے طرف میل کرتی ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتے ہیں کہ ہمارے یہاں ایک پردہ تھا، اس پر پرندوں کی تصویریں بنی ہوئی تھی۔ چنانچہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ اس پردے کو بدل ڈالو، کیونکہ جب میں اس کو دیکھتا ہوں تو دنیا یاد آ جاتی ہے۔ مسند احمد 26043 کے ریفرنس میں سے۔ آٹھویں بات، آخرت کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخلفات کا انجام۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جو شخص اپنے سامنے ہدایت واضح ہونے کے بعد بھی رسول کی مخلفات کرے اور مومنوں کے راستے کے سوا کسی اور راستے کے پیروی کرے، اس کو ہم اسی راہ کے حوالے کر دیں گے جو اس نے خود اپنائی ہے، اور اسے دوزخ میں جھونک دیں گے، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ سورہ نساء میں 115 آیت میں ہے سب آتی ہے۔ نوواں قصہ، طب نبوی سے علاج، کلونجی کے صفوف کو زیتون کے تیل میں ملانا۔ زیتون گتو آلیوز کہتے نہیں اسے، وہ تیل میں ملا کو کلونجی کو کرے تو اسی علاج ہے کہتے۔ حضرت غالب بن ابزر اعلیٰ رحمۃ اللہ بیمار تھے، ان کی عیادت کے لیے تو دیکھنے کے واسطے ابو عتیق اعلیٰ رحمۃ اللہ تشریف لائے اور کہا کہ انہوں نے یہ کلونجی استعمال کراؤ، اس کے 5 یا 7 دانے لے کر پیس لو، اور پھر زیتون کے تیل میں ملا کر ناک کے اس طرف اور اس طرف اسے خطرہ خطرہ کر کے ٹپکاؤ، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے مجھ سے حدیث بیان کی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت کے علاوہ کلونجی میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ صحیح بخاری حدیث 5687 کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10ویں بات، قرآن کی نصیحت کے بارے میں، صبر کرنے والوں کے لیے بہترین اجر ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ سب ختم ہو جائے گا، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، اور جن لوگوں نے صبر سے کام لیا ہوگا ہم انہیں ان کے بہترین کاموں کے مطابق ان کا اجر ضرور عطا کریں گے۔ یہ سورہ نحل میں 9/6 آیت میں ہے سب بات۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 11 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 12 ذی القعدہ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔